बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 16 सितंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। सही बुखारी में हदीस है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी मुसलमान की पर्दापोशी की, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी पर्दापोशी करेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अहम इक़दामात करते हुए फ़रोग़ अफ़रादी क़ुव्वत प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर दिया है। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर दिफ़ा और फ़रोग़ अफ़रादी क़ुव्वत प्रोग्राम कमेटी के सरबराह भी हैं। सऊदी अरब के अहम ज़राए से जो इतलात आई हैं कि 89 स्कीमों पर मुश्तमिल इस विज़न को 2030 तक 16 मुख्तलिफ़ अहदाफ के ज़रिए पूरा किया जाएगा। इस हवाले से वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि फ़रोग़ अफ़रादी क़ुव्वत प्रोग्राम सऊदी विज़न 2030 के लिहाज से जारी किया गया है। ये मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर कौमी अफ़रादी क़ुव्वत में मुसाबकत का जज्बा मज़बूत करेगा। हमारी अवाम मौजूदा और बैनुल-अक़वामी लेबर मार्केट के चैलेंजों का मुकाबला करेंगे। उन्होंने कहा कि हर शहरी की काबिलियत पर मुझे पूरा भरोसा है। नया प्रोग्राम माशरे के तमाम तबकों की ज़रूरियात और आरज़ुओं को पूरा करने के लिए तरतीब दिया गया है। वली-अहद ने कहा कि फ़रोग़ अफ़रादी क़ुव्वत का सफ़र बचपन से शुरू होगा, कॉलेजों, टेक्नोलॉजी और पेशा वराना इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी से होते हुए लेबर मार्केट तक पहुँचेगा। इसका मकसद सऊदी शहरियों में महारत पैदा करना, इनकी इल्मी काबिलियत को बढ़ाना, लेबर मार्केट में नित नए तकाज़ों को पूरा करना भी इसका एक अहम मकसद है। वली-अहद ने मज़ीद कहा कि यह मज़बूत मईशत की तश्कील में अहम किरदार अदा करेगा। वली-अहद ने कहा कि कमसनी में बच्चों की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए नर्सरी स्कूलों बड़े पैमाने पर कायम होंगे। बच्चों की निजी महारतों को फ़रोग़ दिया जाएगा। तलबा को लेबर मार्केट से मुंसलिक करने के लिए पेशा वराना रहनुमाई फ़राहम की जाएगी। आने वाले दिनों में वसी पैमाने पर सऊदी लड़के और लड़कियों को स्कूलों से लेकर यूनिवर्सिटियों लेवल तक अहम तरीन पेशा वराना यानी टेक्निकल तालीम की तरफ लेकर जाया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़रोग़ अफ़रादी क़ुव्वत प्रोग्राम ममलिकत में अफ़रादी क़ुव्वत की तैयारी पर तवज्जो मरकूज़ करेगा। प्राइवेट सेक्टर और बग़ैर मुनाफा वाले सेक्टर के साथ वसीउल बुनियाद शराकत का एहतमाम करेगा। इस हवाले से मुतअद्दिद अहदाफ हासिल किए जाएंगे। 23% से 90% तक बच्चों को नर्सरी स्कूलों से मुंसलिक होने के मौक़े मुहैया होंगे। 2030 तक सऊदी अरब की 2 यूनिवर्सिटियों को दुनिया की 200 बेहतरीन यूनिवर्सिटी की फहरिस्त में शामिल करा लिया जाएगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से सऊदी शहरियों के लिए वसी पैमाने पर टेक्निकल तालीम का इंतज़ाम किया जा रहा है। आने वाले दिनों में सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद की ज़रूरियात या मांग में कमी हो सकती है। सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी ममालिक यानी गल्फ़ कंट्रीज़ में हफ्ते और जुमे को छुट्टी होती है, बाकी दिन काम किया जाता है। इस बारे में एक ताज़ा तरीन अपडेट आई है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में पीर से जुमे तक वर्किंग वीक में तब्दीली पर गौर करने के लिए मुसलसल गुफ्तगू ने आलमी दिलचस्पी हासिल कर ली है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई में इस बात पर गौर किया जा रहा है कि पीर से जुमे तक काम का दौरानिया बढ़ाया जाए, यानी जुमे की छुट्टी को ख़त्म किया जाए। हफ्ते और इतवार को आलमी लेवल पर जैसे पूरी दुनिया में छुट्टी होती है, उसी तरह से मुत्तहिदा अरब अमारात में छुट्टी कर दी जाए। मुत्तहिदा अरब अमारात की तकरीबन 10 मिलियन आबादी का कम से कम 80% गैर मुल्की अफराद पर मुश्तमिल है, जिसमें ज़्यादातर जनूबी और जनूब मशरक़ी एशियाई ममालिक के अफराद हैं, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका के बहुत बड़ी तादाद में लोग रोज़गार के लिए यहाँ मौजूद हैं। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने
ٹائمز کی تازہ ترین قیاس آرائیوں کی تصدیق یا تردید نہیں کی، حالانکہ یہ موضوع کئی مہینوں سے غیر ملکی کمیونٹی میں گردش کر رہا ہے۔ اس بارے میں متحدہ عرب امارات نے مئی 2006 میں اپنے اختتامی ہفتے کو جمعرات جمعے سے جمعہ ہفتے تک تبدیل کر دیا تھا، جبکہ اس سے پہلے سپٹمبر میں یہ قانون نافذ کیا گیا۔ آنے والے دنوں میں یہ دیکھتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات کیا وہ پہلا ملک ہے جہاں جمعے کی چھٹی کو ختم کیا جاتا ہے، کیونکہ کسی بھی خلیجی ملک یعنی کہ گلف کنٹری میں یہ ابھی قانون نافذ نہیں ہوا ہے۔ سعودی جنرل اتھارٹی نے اگست 2021 کے دوران سعودی ایئرپورٹس اور قومی فضائی کمپنیوں کے خلاف مسافروں کی جانب سے ملنے والی شکایات کے اعداد و شمار جاری کیے۔ سعودی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے کہا کہ اگست کے دوران 378 شکایات موصول ہوئیں۔ سب سے کم سعودی ایئر لائن کے خلاف شکایات بھیجی گئی ہیں۔ سعودی ایئر لائن انٹرنیشنل لیول پر اور ڈومیسٹک لیول پر جتنی بھی فلائٹس چلا رہی ہے اس میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ مقیم غیر ملکی خاتون کے قتل کیس میں مصری شہری کو مدینہ منورہ ریجن میں سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ مصری شہری نے ایک غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی خاتون کو قتل کرنے کے بعد واردات چھپانے کے لیے اس کی لاش کو جلا ڈالا تھا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے تمام تحقیقات کے بعد اس مجرم کو گرفتار کیا اور اس نے اقبال جرم بھی کر لیا، جس پر فوجداری عدالت اور ایوانی شاہی سے اسے سزائے موت کا فرمان جاری ہوا، جس پر عمل درآمد بھی کر لیا گیا ہے۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ اباہ میں خاتون سے چھیڑخانی کی ویڈیو وائرل ہونے پر کار ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا۔ سعودی عرب میں اسیر پولیس نے اباہ شہر میں ایک سڑک پر خاتون کے ساتھ چھیڑخانی اور اسے تنگ کرنے والی گاڑی کے ڈرائیور کو گرفتار کیا ہے۔ اسیر پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی۔ فوری طور پر متعلقہ ادارے حرکت میں آئے اور ریکارڈ وقت میں ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم سعودی شہری ہے۔ اسے ابتدائی قانونی کارروائی کے لیے سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے بھی کیا گیا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں چھیڑخانی کے بہت سخت قوانین ہیں، بھاری جرمانے اور سزائیں مقرر ہیں۔ سعودی مجلس شورا نے 2030 تک چاند یا مریخ پر خلائی مشن بھیجنے کا مطالبہ کیا ہے۔ سعودی خلائی ادارے سے کہا گیا ہے کہ مریخ اور چاند پر رسائی کا سال سعودی ویژن 2030 کے جشن کا سال ہونا چاہیے۔ سعودی عرب کے اہم ذرائع کے مطابق مجلس شورا نے سعودی خلائی ادارے سے کہا کہ بین الاقوامی شراکت سے خلائی مشن کی منصوبہ بندی کی جانی چاہیے اور بین الاقوامی ماہرین کی اس بارے میں مدد لی جائے۔ سعودی ماہرین بھی تیار کیے جائیں۔ سعودی مجلس شورا نے سعودی خلائی ادارے سے کہا کہ وہ قوانین، انتظامی فرائض اور پروجیکٹ کو ایگزیکٹو کرنے کے لیے متعلقہ ادارے کے ساتھ تعاون کریں اور اہداف کو حاصل کرنے کے لیے بھرپور لیول پر کام کیا جائے۔ آنے والے دنوں میں دوستو، سعودی حکومت کی جانب سے ویژن 2030 کے تحت چاند یا مریخ پر خلائی مشن بھیجا جائے گا۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سعودی عرب کے وہ تمام علاقے جو جدہ کی جانب ساحلی علاقے کہلاتے ہیں، ان میں گرد و غبار کا طوفان آئے گا۔ مدینہ منورہ بھی اس کی لپیٹ میں ہوگا، جس سے دیکھنے کی صلاحیت متاثر ہو جائے گی۔ تمام لوگ ان علاقوں میں رہنے والے احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ ڈرائیونگ میں بہت احتیاط برتی جائے۔ قومی مرکز نے مزید بتایا کہ جازان، عسیر اور باہا کے بالائی مقامات پر تیز ہواؤں کے ساتھ گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ مکہ المکرمہ کے کچھ علاقے بھی اس میں شامل ہوں گے۔ 42 سینٹی گریڈ مدینہ منورہ میں ریکارڈ پر آ سکتا ہے۔